अस्सलामुअलैकुम। आप यूट्यूब चैनल देख रहे हो, मेरा नाम है अब्दुल रहमान। नाज़रीन, आज 25 फरवरी है। इस्लामाबाद से कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स आपके सामने रखेंगे। एक तरफ तो पूरे मुल्क में जो है वो जेल भरो तहरीक चल रही है। आज मुल्तान में जितनी सीनियर क़यादत थी उन्होंने आज गिरफ्तारियाँ जो है वो देने के लिए आए। आमिर डोगर साहब थे, ओन अब्बास बपी थे और जितने भी कारकुनान थे मुल्तान शहर के PTI के, वो सब आज जो है गिरफ्तारियाँ देने के लिए आए और हमने वो बाकायदा इंटरव्यूज़ भी लोगों के दिखाए और उसके ऊपर ब्लॉग भी किया। वो आप जो है उसमें जाकर चेक कर सकते हैं हमारे। इसके हवाले से जो अब इस्लामाबाद में कुछ सूरत हाल बनने जा रही है, इमरान खान साहब को बैंकिंग कोर्ट में जो है वो पेश किया जाएगा और अदालत ने इमरान खान साहब को 28 फरवरी को तलब कर लिया है। इमरान खान साहब ने भी फैसला कर लिया कि जी वो अदालतों में पेश होंगे और इमरान खान साहब को जब भी बुलाया गया है वो अदालतों में पेश हुए हैं। अभी एक अलग बात है कि PTM जिस तरह का बयानिया बना रही है कि इमरान खान जो है वो अदालतों से भाग रहे हैं, इमरान खान गिरफ्तारी से भाग रहे हैं, और फिर इसके साथ साथ अदालतों के ऊपर भी जो है एक प्रोपेगेंडा मुहिम बाकायदा लॉन्च की गई है PTM की तरफ से। और मरियम नवाज शरीफ साहब जो हैं वो तो कोई भी मौका जो है वो जाने नहीं दे रही हैं और जितने हमले वो कर सकती हैं इस टाइम पाकिस्तान की जो सिटिंग जस्टिस हैं उनके ऊपर वो हमले करने से बाज नहीं आ रही हैं। उसके हवाले से भी आपके सामने रखेंगे। फिर FIA ने भी इमरान खान साहब के हवाले से एक दरख्वास्त जमा करवा दी है नई, और उसमें वो क्या कहते हैं इमरान खान साहब को लेकर वो भी आपके सामने रखेंगे। इलेक्शन कमीशन ने जी 16 अक्टूबर को जो ज़िमनी इंतखाबात हुए थे पाकिस्तान में 8 नशिस्तों के ऊपर, जिनमें से 7 नशिस्तें जो इमरान खान साहब ने जीती थी और PTM को धूल चटाई थी, अब उसके ऊपर इलेक्शन कमीशन ने एक नया फैसला कर लिया है। वो क्या है वो भी आपके सामने रखेंगे। मरियम नवाज शरीफ साहब ने इमरान खान साहब के एक ट्वीट का जो है वो आंसर किया और जवाब दिया। उस ट्वीट को तकरीबन 1 मिलियन से ऊपर जो है लोगों ने देखा। ये भी एक वैसे तरीका है खुद के ट्वीट्स को लोगों को दिखाने का, और वो ऐसा मौका जो है वो कम ही जाने देती हैं। अक्सर औकात जो है वो इमरान खान साहब के ट्वीट्स के ऊपर वो जवाब देती हैं और इस तरह वो मेन स्ट्रीम जो मीडिया है उसमें आने की कोशिश जो है करती हैं। और ताकि क्योंकि इमरान खान साहब का जो यूथ है वो बहुत ज़्यादा फॉलो करती है इमरान खान साहब को, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि ओवरसीज पाकिस्तानी जितने भी हैं वो इमरान खान साहब के फॉलोवर्स हैं। तो ये भी एक तरीका है उनका जो है मेन स्ट्रीम में आने का, तो वो अक्सर उनके ट्वीट्स का जवाब देती हैं। आज उन्होंने एक और ट्वीट का इमरान खान साहब के जवाब दिया, वो भी आपके सामने रखेंगे। इससे पहले अगर आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो रेड बटन को प्रेस कर लें और बेल आइकॉन को भी प्रेस कर लें ताकि लेटेस्ट अपडेट्स आप लोगों को मिलती रहे। ये जो हमारा ताल्लुक है ऐसे ही जुड़ा रहा है। सबसे पहले इस्लामाबाद बैंकिंग कोर्ट की जानिब से ममनुआ फंडिंग केस में इमरान खान साहब को 28 फरवरी को पेश होने का हुक्म दे दिया है। बैंकिंग कोर्ट की जज रक्षंदा ने केस की समाअत की। FIA ने भी इसके साथ साथ जो है एक दरख्वास्त जमा करवाई है इमरान खान साहब को लेकर आज बैंकिंग कोर्ट में कि जी इमरान खान साहब का जो तिब्बी मुआयना है उसको जो है हमें करवाने की इजाज़त दी जाए, और हम ये मुआयना जो है पोली क्लिनिक अस्पताल जो है इस्लामाबाद का या पिम्स हॉस्पिटल जो है इस्लामाबाद का उधर से करवाना चाहते हैं। क्योंकि इमरान खान साहब ने अभी तक जितनी भी मेडिकल रिपोर्ट दी हैं वो उन्होंने एक शौकत खानम कैंसर हॉस्पिटल की दी है, और इमरान खान साहब को तो लेग की इंजरी है। शौकत खानम का तो ये सारा एक वो ही नहीं है, उसमें इसका कोई डिपार्टमेंट ही नहीं है। तो इमरान खान साहब वहाँ की रिपोर्ट्स कैसे दे सकते हैं, और ये कौन सा प्लस्तर है जो 6 माह बाद भी नहीं उतरा है। तो हमें इमरान खान साहब के तिब्बी मुआयने की जो है वो इजाज़त दी जाए। आज उन्होंने ये दरख्वास्त जो है वो दायर कर दी है। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि जी इमरान खान साहब जो हैं उनके अबूरी ज़मानत जो दी गई थी बैंकिंग कोर्ट की तरफ से उसका भी वो नाजायज़ फ़ायदा उठा रहे हैं और तफ्तीश में भी जो है वो ताउन नहीं कर रहे हैं हमारे साथ। हालांकि बाकायदा इमरान खान साहब की वकला की तरफ से कहा गया था कि जी FIA को अगर ज़्यादा ही वो है मसला है तफ्तीश का, कह रहे हैं कि जी FIA के दफ्तर में पेश हो इमरान खान साहब, तो FIA हमें सवाल लिख कर दे दे या FIA ज़मान पाक आ जाए, उनसे जो भी पूछना चाहते हैं आप पूछ लें या सवालनामा ही लिख के दे दें। लेकिन ना तो सवालनामा लिख के दिया गया और ना ही FIA के जो अफसरान हैं वो इमरान खान साहब से जाकर उन्होंने पूछ गुछ की। क्योंकि ये ममनुआ फंडिंग का केस कोई ऐसा केस तो नहीं है कि जिसमें इमरान खान साहब ने कोई पाकिस्तानी अवाम के टैक्सों का पैसा जो है वो चोरी किया है, कोई अरबों रुपया खाया है। इसकी डिटेल जितनी इमरान खान साहब ने पार्टी फंडिंग की दी है पाकिस्तान की किसी सियासी जमात ने ना तो अभी तक दी है और ना ही उनके हवाले से कोई अभी तक किसी ने कोई पूछा है। सारे अदारे जो हैं वो सो रहे हैं। बस इमरान खान साहब जो हैं उनको लेकर ये सारे मामले को खींचा जा रहा है, क्योंकि इमरान खान साहब को गिरफ्तार करना है मियां नवाज शरीफ साहब के आने से पहले पहले। सरगोदा में मरियम नवाज शरीफ साहब ने कहा भी कि जी मियां साहब जो हैं वो आ रहे हैं, और राना सनाउल्लाह साहब ने तो यहाँ तक कह दिया कि जी अगला जलसा जब सरगोदा में होगा तो मियां नवाज शरीफ साहब जो हैं वो आपसे खिताब करेंगे, और मियां नवाज शरीफ ही हैं जो पाकिस्तान को बचा सकते हैं और पाकिस्तान में कोई बंदा इसका अहल नहीं है, ये मरियम नवाज शरीफ साहब कहती हैं।
تو بہرحال اب جی FIA کہہ رہا ہے کہ جی عمران خان صاحب کے طبی معائنے کی جو ہے ہمیں اجازت دی جائے، کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ شوکت خانم سے جو میڈیکل رپورٹس بنا کر لا رہے ہیں ان کے اوپر ہمیں بالکل بھی کوئی وہ اعتبار نہیں ہے، وہ ساری بوگس رپورٹس ہیں۔ مریم نواز شریف صاحب نے جی جو آج ٹویٹ کیا، عمران خان صاحب نے آج جو ٹویٹ کیا تھا اس میں انہوں نے کہا کہ PMLN ہو اور پوری جو PTM کی جماعتیں ہیں یہ ایک سوچی سمجھی سازش کے تحت ہماری جو عدلیہ ہے ان کے وقار کی دھجیاں اڑا رہی ہیں، ان کے اوپر جو ہے باقاعدہ یہ حملے انہوں نے کرنا شروع کر دیے ہیں، کیونکہ یہ نہیں چاہتے کہ الیکشن کی طرف جائیں۔ اور پنجاب اور KPK کی، جیسے کہ ہم آپ کو پہلے بھی بتاتے ہیں کہ جب پنجاب اور KPK میں الیکشن ہوں گے تو پورے پاکستان جو ہے وہ الیکشنز کی طرف چلے جائے گا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ 2 صوبوں میں الگ الیکشن ہو اور باقی کے جو صوبے اور وفاق ہے اس میں الگ الیکشن ہو، یہ نہیں ہو سکتا، یہ امپاسبل سی بات ہے۔ تو اب یہ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں اس لیے کیونکہ ججز نے جو ہے وہ نوٹس لے لیا ہے کہ کیوں جی آئین کو پامال کیا جا رہا ہے اور آئین کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے۔ جب ایک بات آئین میں درج ہے کہ 90 دن کے اندر جو ہے الیکشنز ہونے ہیں دونوں صوبوں میں، تو پھر کیوں آپ الیکشن سے بھاگ رہے ہیں؟ تو اب اس لیے جو ہیں وہ ججز کے اوپر حملے بھی کرنا شروع کر دیے ہیں۔ اور اسی حوالے سے جب عمران خان صاحب نے ٹویٹ کیا تو مریم نواز شریف صاحب کہتے ہیں کہ جی مرد بنو اور قانون کا سامنا کرو۔ عمران خان کے ٹویٹ کے جواب میں مریم نواز نے عمران خان کو سازشوں کا بادشاہ قرار دے دیا، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے کہا کہ اپنے گاڈ فادر فیض اور ان کی باقیات کی مدد سے سازشوں کا بادشاہ ہیں عمران خان صاحب۔ فیض جنرل فیض امیر صاحب کا نام لے رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے جتنے جو اس ٹائم کے 2 سٹنگ جسٹس ہیں، جسٹس اعجاز الحسن اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی، اور سابقہ جو پاکستان کے 2 چیف جسٹس ہیں کھوسا صاحب اور ثاقب نثار صاحب، ان کا نام لیا اور کہا کہ جی یہ ابھی بھی باقیات جو ہیں وہ جنرل فیض حمید کی ہیں عدلیہ میں، اور وہ عمران خان صاحب کی مدد کر رہی ہیں، اور باقاعدہ انہوں نے نام بھی لے لیے ہیں۔ تو اب جو ہیں پھر وہ یہ بھی کہتے ہیں کہ جی اب آپ دیکھیں گے کہ بگڑی ہوئی شہزادی آپ کو کیسے مات دیتی ہے۔ بہرحال انہوں نے یہ بات مان لی ہے کہ وہ بگڑی ہوئی شہزادی ہیں۔ تو یہ اس طرح جو ہے مریم نواز شریف صاحب عمران خان صاحب کے جو ہیں وہ ٹویٹس کا جواب دیتی ہیں، اور یہ وہ اکثر کرتی رہتی ہیں۔ جیسے کہ ہم نے پہلے بھی بتایا کہ وہ مین سٹریم میں آنے کا ان کو بہت زیادہ شوق ہے، اور ان کے فالوورز ہیں نہیں۔ کل کا جو ورکر کنونشن تھا اس میں بھی کوئی 100 150 یا 200 لوگ تھے۔ اب شادی ہالز بھی ہوتے ہیں نا، پہلے بڑے بڑے شادی ہالز تھے، اب وہ بالکل 100 150 بندے والا جو ایک شادی ہال ہوتا ہے چھوٹا سا ایک تمبو لگا کر جو ہے بنایا ہوا تھا، وہاں جا کر اب مریم نواز شریف صاحب جو ہیں ورکر کنونشن کر رہی ہیں، اور سارے کے سارے بندے جو ہیں اپنی پارٹی کے ہوتے ہیں، عوام تو آ نہیں رہی ہے ان کے ان میں ورکر کنونشن میں۔ تو یہ ان کی صورتحال ہو چکی ہے، الیکشن سے یہ بری طرح بھاگ رہے ہیں۔ انہیں پتہ ہے کہ الیکشن میں جائیں گے تو ہمیں کچھ نہیں ملے گا، جیسے کہ ضمنی الیکشن سے بھی بھاگ گئے ہیں۔ 40 سیٹوں کے اوپر جو ضمنی الیکشن ہونے تھے تمام جماعتوں نے کہتے کہ جی ہم نہیں ضمنی الیکشن لڑیں گے۔ تو اب جو الیکشن کمیشن ہے، جو 16 اکتوبر کو الیکشن ہوئے تھے جس میں عوام کا اتنا پیسہ لگا، اتنے ریسورسز لگے، عوام کا ٹیکس کا پیسہ ہے نا جی، اور عوام کا ٹیکس کا پیسہ تو ان اشرافیہ کے لیے کوئی ویلیو ہی نہیں ہے اس کی۔ صرف ہم 22 کروڑ جو عوام ہے وہ اسی کچھ % اشرافیہ 1 یا 2% لوگوں کو پالنے کے لیے بنے ہوئے، تو ان کے لیے ہمارے ٹیکسوں کا پیسہ کوئی وقت نہیں رکھتا ہے۔ تو انہوں نے کیا کیا ہے کہ جی وہ جو جتنی بھی سیٹیں عمران خان صاحب جیتے تھے ان میں سے 6 نشستوں کے اوپر عمران خان صاحب کو ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے، اور کہہ دے کہ جی یہ سیٹیں جو ہیں وہ خالی ہیں، اب ان کے اوپر دوبارہ سے جو ہیں وہ الیکشن ہونے جا رہے ہیں۔ 7 حلقوں میں سے جی 6 جو ہیں ان کو ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے، اور ایک جو NA45 کرم ایجنسی والا جو حلقہ تھا وہ بچا ہے۔ باقی جو 6 تھیں اس میں سے عمران خان صاحب کو نائل کر دیا، اور ایک تو ویسے عمران خان صاحب ہار گئے تھے، جو شاہ محمود قریشی صاحب کی بیٹی ملتان میں الیکشن لڑ رہی تھی۔ تو یہ صورتحال ہے۔ الیکشن کمشنر صاحب بھی جو ہیں وہ پراپر ڈکٹیشن کے اوپر چل رہے ہیں، اور اب عدالتوں کے اوپر ایک ساری قوم کی جو نظریں ہیں وہ عدالتوں کے اوپر ہیں کہ اب عدالتیں جو ہیں وہ الیکشن کا جو ایک معاملہ چل رہا ہے اور لارجر بینچ بنا ہوا ہے اس کو کس طرف لے کر جاتی ہیں، اور کیا پاکستان میں آئین کا تحفظ اب عدالتیں کر پائیں گی یا ان کو بھی پریشرائز کیا جائے گا۔ اور یہ تو اب نہ صرف عدالتیں، نہ صرف سیاستدان، بلکہ اب تو جو جسٹس شوکت صدیقی صاحب ہیں جنہوں نے اب جو ارشد شریف صاحب کا کیس کو لڑنے کا فیصلہ کیا، انہوں نے بھی ایک لیٹسٹ انٹرویو میں کہا ہے کہ جی پاکستان میں عدالتیں اور جتنے بھائی ہمارا ایک نظام ہے سب کمپرومائزڈ ہے، باقاعدہ فیصلے جو ہیں وہ لکھ کر دیے جاتے ہیں اور اس کے بعد جو ہے پڑھ کر عوام کے سامنے رکھے جاتے ہیں کہ جی یہ فیصلہ ہماری عدلیہ نے کیا ہے۔ تو یہ صورتحال اب دیکھتے ہیں کہ عدالتیں ہماری اس سارے کیس کو، اور ملک جو ایک بحران میں پھنسا ہوا ہے اس کو کس طرح جو ہے نکالتی ہیں۔ بہت بڑا ایک امتحان ہے، اگر پاکستان کو اس ٹائم عدالتیں اس صورتحال سے نکال دیتی ہیں، ایک صاف شفاف الیکشن کی طرف لے جاتی ہیں، تو یہ پاکستانی عوام جو ہے اس کے لیے بہت بہتری ہوگی۔ اور پاکستان کو اس بحران سے نکالنے کا واحد حل جو ہے وہ صرف اور صرف الیکشن ہے، اس کے علاوہ کوئی حل نہیں ہے۔ ابھی تک کے لیے اتنا ہی، اپنا کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔